अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम देर और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की एक बार फिर पुराने सियासतदानों पर तनकीद। शांगला में जलसे से खिताब में कहा कि पुराने सियासतदान आज भी पुरानी सियासत कर रहे हैं, उन्हें अवामी मसाइल का इदराक नहीं, वो आपके मसाइल की जानिब नहीं देख रहे, ना उनके पास मुस्तकबिल का कोई प्लान है। तमाम सियासतदानों का असल चेहरा अवाम के सामने आ चुका है। उन्होंने ये भी कहा कि दूसरों की सियासत अपनी जेबें भरने की है, हमारी आवाम को मजबूत करने की है। हमें टिकटॉक और गालम गलोच की सियासत नहीं आती, हमने अना, तकसीम और नफरत की सियासत को दफन करना है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत अब बन रही है। पाकिस्तान के पुराने सियासतदान हैं, अवाम के जो असल मसाइल हैं उनमें ना उनका दिलचस्पी है, ना आपके मसाइल का हल है। ऐसा इस मुल्क में कोई सियासतदान नहीं है जो मैं कहूं कि ये मेरा मुखालिफ है, मैं इससे मुकाबला कर रहा हूं। हमारा मुकाबला इस गुर्बत, इस बेरोजगारी और इस महंगाई से है। हमें गालम गलोच की सियासत नहीं आता, हमें टिकटॉक की सियासत नहीं आता, और हाँ, हमें गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता। पाकिस्तान की सियासत में आप समझो कितना मुश्किल चीज होता है अपना हाथ साफ रखना। ना करप्शन का कोई दाग है इन हाथों पे, ना मेरे मुल्क के अवाम का खून है। अल-अज़ीज़िया रेफरेंस का फैसला कलअदम करार देने और केस दोबारा एहतसाब अदालत भिजवाने की नैब की इस्तदाद मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का केस मेरिट पर सुनने का फैसला। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क किए कि हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो हम खुद शवाहिद मंगवा कर मेरिट पर फैसला कर दें, दूसरा ये कि रेफरेंस को दोबारा एहतसाब अदालत को रिमांड बैक करते हैं। अमजद परवेज ने दलाइल दिए कि फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ को बरी किया गया, एक ही इल्जाम पर अलग अलग रेफरेंस दायर किए गए। केस की समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई। तहरीक इंसाफ 9 मई के किरदारों को खुद से अलग कर ले, राना सनाउल्लाह का मशवरा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि PTI को इलेक्शन लड़ने से किसी ने नहीं रोका है, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले इलेक्शन की आड़ में 9 मई के मुजरिमान को बचाने की कोशिश करना चाहते हैं और उनके लिए वाज़ेह पैगाम है कि ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। जब तक अपने में से उन अनासर को जिन्होंने 9 मई बपा किया, उन अनासर को अलहदा करके PTI अगर इलेक्शन लड़ेगी, PTI को कोई इलेक्शन से नहीं रोक सकता। मामला ये है कि PTI जो है वो 9 मई के जुम्मेदार अनासर को साथ मिला के जो है वो इलेक्शन में जाना चाहती है। वो इलेक्शन के लबादे में उन अनासर को सजा से बचाना चाहती है। मैं ये वाज़ेह कह दूं, ऐसा नहीं होगा। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफ़ी का कहना है कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन का बाइकआउट नहीं करना चाहिए। हमने भी 3 इलेक्शंस नवाज शरीफ के बगैर लड़े हैं, नहीं चाहते कि कोई भी जमात इलेक्शन से बाहर हो। बानी चेयरमैन PTI ने सियासी बरादरी से रिश्ता नहीं बनाया। लेवल प्लेइंग फील्ड का अजीब ताना मिल रहा है, मेरे हलके को 5 हिस्सों में तोड़ दिया गया, इलेक्शन कमीशन ने बात नहीं सुनी। बगैर 3 इलेक्शन लड़े हैं, कभी जेल में, कभी जलावतनी में। उनकी पार्टी को लड़ना चाहिए, उन्हें बायकॉट नहीं करना चाहिए। हम उन्हें ये मशवरा देंगे कि वो इलेक्शन लड़ें। और रियासत के लार्जर इंटरेस्ट में ये है कि 8 फरवरी का इलेक्शन 8 ही को हो इंशाल्लाह ताला, और उसमें 1 घंटे की भी ताखीर नहीं होनी चाहिए, और हम उसके लिए तैयार हैं। ये उसका हिस्सा है सारा। तो 18 में मेरे हल्के के 3 हिस्से किए गए थे इमरान खान को जितवाने के लिए, अब खैर से 4 कर दिए। मैं इस पे इलेक्शन कमीशन में गया हूँ, हमारी बात ही नहीं सुनी गई। हमने इसी तरह जो मलक सैफ खोखर साहब हैं सदर लाहौर, उनका हल्का भी बर्बाद हो गया है। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने आम इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है। बानी PTI ने तोशाखाना में 5 साला नाअहली को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि दरख्वास्त गुजार साबिक़ वज़ीर आज़म और मुल्क की बड़ी सियासी जमात का बानी है। इलेक्शन कमीशन ने इख्तियार न होने के बावजूद गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर नाअहल किया। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन की जारी नाअहली के नोटिफिकेशन को गैर आइनी करार देने की इस्तदा की गई है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान और बैरिस्टर अली जफर की अडियाला जेल में बानी चेयरमैन PTI से मुलाकात। बैरिस्टर गौहर ने बताया कि इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के हवाले से कमेटियां पहले से ही बनी हैं, जिसको साबिक़ वज़ीर आज़म कहेंगे उसको टिकट मिलेगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान और बैरिस्टर अली जफर की अडियाला जेल में बानी चेयरमैन PTI से मुलाकात। मुख्तलिफ मुकदमात में कानूनी अमूर पर मुशावरत। बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि PTI को बल्ले का निशान ना मिले, लेकिन इन्हें यकीन है कि इलेक्शन हुआ तो बल्ला भी होगा।
عدلیہ سے اعتماد ہے اور عدلیہ پہ پورا یقین ہے کہ وہ ڈیموکریسی کو ڈیریل نہیں کرنے دے گی اور لوگوں کے منشے کے خلاف نہیں جائے گی. امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ بلہ بھی ہوگا، بیٹ بھی ہوگا اور بلہ ہمارا ہی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. بیرسٹر علی ظفر بولے سابق وزیراعظم کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی پابندی ہونی چاہیے. بانی چیئرمین تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشن پر اعتماد کا اظہار کیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو آرڈر ہے اس کی پابندی ہونی چاہیے اور ہوگی، اور یہ جو الیکشن شیڈیول اناؤنس ہونے جا رہا ہے اس سے پہلے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ اناؤنس کر دیے جائیں گے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ فیصلہ ہے جس پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ الیکشنز بالکل ہمارے جو آئین ہے 2019 کا اس کے مطابق ہو گئے ہیں. اب کسی کو شکایت نہیں ہونی چاہیے. ملاقات میں الیکشن کے دوران تحریک انصاف کے لیے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی. سابق وزیراعظم نے اس عزم کو دہرایا کہ الیکشن میں جیت پی ٹی آئی کی ہی ہوگی. بتائیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کہنا ہے کہ کامیابی پاکستان کا مقدر ہے. ملک کے ایک ایک انچ کی حفاظت خون کے آخری قطرے تک کریں گے. غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی سلامتی اور معیشت کو بری طرح متاثر کر رہے ہیں. ان کی واپسی کا فیصلہ وسیع تر قومی مفاد میں کیا ہے. سپہ سالار کے دورہ پشاور کی تفصیلات اس رپورٹ میں جانیے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا دورہ پشاور. سپہ سالار کو سیکورٹی کی مجموعی صورتحال، انسداد دہشت گردی کے خلاف جاری کارروائیوں، غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی اور نئے ضم شدہ اضلاع میں سماجی اور اقتصادی ترقی کے پیش رفت کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی. آرمی چیف نے انسداد دہشت گردی کی مختلف کارروائیوں کے دوران بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ پیش کرنے والے افسران اور جوانوں سے بھی ملاقات کی. سربراہ پاک فوج نے افسران اور جوانوں کے بے مثال کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ قوم کو مسلح افواج کی کارکردگی پر فخر ہے. کامیابی پاکستان کا مقدر ہے. پاک فوج مادر وطن کے ایک ایک انچ کی حفاظت کا بے لوث اور مقدس فریضہ خون کے آخری قطرے تک ادا کرتی رہے گی. آرمی چیف نے پہلی بار منعقد ہونے والی قومی ورکشاپ کے شرکاء سے بھی خصوصی خطاب کیا. جنرل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ سیکورٹی فورسز کو خیبر پختونخوا کے غیور عوام کی پرعزم حمایت کے باعث ہی صوبے میں استحکام اور سماجی و اقتصادی ترقی کے منصوبے میں پیش رفت حاصل ہوئی ہے. پاکستان کے امن و استحکام کے لیے دشمن قوتوں کے مذموم عزائم کو ہم آہنگی اور جامع حکمت عملی کے ذریعے ناکام بنایا جا رہا ہے. سربراہ پاک فوج نے کہا کہ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی پاکستان کی سلامتی اور معیشت کو بری طرح متاثر کر رہے ہیں. ان کی وطن واپسی کا فیصلہ حکومت نے پاکستان کی وسیع تر مفاد میں کیا ہے. انہی طے شدہ اصولوں کے مطابق باعزت طریقے سے ان کے ملکوں میں واپس بھیجا جا رہا ہے. آرمی چیف نے نئے ضم شدہ اضلاع میں اقتصادی ترقی کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے ذوالفقار علی بھٹو پھانسی کیس پر صدارتی ریفرنس سماعت کے لیے مقرر کر دیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 9 رکنی بینچ 12 دسمبر کو سماعت کرے گا. اس حوالے سے بات کریں گے. اکرام اللہ جویا ہمارے ساتھ موجود ہیں. اکرام بتائے گا. دیکھیں سپریم کورٹ کا 9 رکنی لارجر بینچ جو ہے وہ اس کیس ریفرنس کی جو ہے سماعت کرے گا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 9 رکنی لارجر بینچ جو ہے وہ صدارتی ریفرنس کی سماعت جو ہے وہ کرے گا. اس حوالے سے سپریم کورٹ نے سابق صدر آصف زرداری کے اپریل 2011 کے صدارتی ریفرنس پر جو ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے اور ذوالفقار بھٹو سے متعلق صدارتی ریفرنس پر اب سماعت جو ہے وہ سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے. اور اس حوالے سے سپریم کورٹ نے اس کے حوالے سے جو ہے وہ تاریخ بھی دے دی ہے اور سپریم کورٹ نے اس وقت جو ہے کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. اور اس میں ذوالفقار بھٹو کی پھانسی کے حوالے سے صدارتی ریفرنس پر آخری سماعت جو ہے وہ 9 رکنی لارجر بینچ نے جو ہے وہ کی تھی، جبکہ صدارتی ریفرنس پر آخری سماعت 9 رکنی لارجر بینچ کے علاوہ جو ہے وہ اس میں جو اب سماعت کے لیے لارجر بینچ جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے. اور یہ لارجر بینچ جو ہے وہ اس کیس کی جو ہے بہت شکریہ. سپریم کورٹ میں جسٹس مظاہر نقوی کی سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف درخواست آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی. ذرائع کے مطابق جسٹس مظاہر نقوی کی درخواست پر سماعت اوپن کورٹ میں ہوگی. سپریم کورٹ میں جسٹس مظاہر نقوی کی سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف درخواست آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق جسٹس مظاہر نقوی کی درخواست پر سماعت اوپن کورٹ میں ہوگی.